मुमताज़ मियाँ साहब एक ऐसी शख्सियत थे जिनके औसाफ गिना पाना निहायत मुश्किल है। उनके अंदर जो मैंने खूबियाँ देखी, चूँकि 1981 हाजी साहब एक बेबाक, निडर और ककराले के कायद थे और मुजाहिद भी थे। हमने अपनी छोटी सी उम्र में हाजी साहब को देखा, चाहे मुल्क के एतबार से कोई मसला हो या गुस्ताखी से किसी ने इस्लामी गुस्ताखी या इस्लामी शख्सियात के बारे में गुस्ताखी की, तो आप हमेशा सीना सिपर हो जाते थे। अपने जायज़ हुकूक की हुसूलियाबी के लिए या कमज़ोर तबके की हुसूलियाबी के लिए आप हमेशा बड़े सारे पैगार रहते थे। अफसरान हो, हुक्काम हो या कोई भी अधिकारी हो, उसके आप आंखों में आंखें डालकर बात करते थे। हमदर्द कौम व मिल्लत अलहाज हुजूर मुमताज़ मियाँ साहब क़िबला के चहल्लुम की फातिहा के मौके पर हम यहाँ पर हाजिर हुए हैं। हज़रत मुमताज़ मियाँ के चहल्लम की फातिहा का एहतिमाम बतारीख़ 25 अक्टूबर बरोज़ पीर हज़रत पीर मुर्शिद शाह मोहम्मद सकलैन मियाँ हुजूर के भाई हज़रत मुमताज़ मियाँ साहब की चहल्लम की फातिहा की गई। फातिहा पीर मुर्शिद मियाँ हुजूर ने पढ़ी। फातिहा ख्वानी का एहतमाम दरगाह शाह शुजाअत अली मियाँ पर बड़े पैमाने पर किया गया, जिसमें बड़ी तादाद में अक़ीदतमंदों ने शिरकत की और उन्हें ख़िराज अक़ीदत पेश किया और बड़े पैमाने पर ईसाले सवाब किया गया। इस दौरान हज़रत मियाँ हुजूर के मुरीदीन और तमाम अहले खाना मौजूद रहे। इस मौके पर मौलाना रिफ़ाक़त अली नईमी सकलैनी ने बताया कि हज़रत मुमताज़ मियाँ सकलैनी साहब हज़रत शाह सकलैन मियाँ हुजूर के भाई और कौम व मिल्लत के बड़े हमदर्द इंसान थे और आप निहायत मुखलिस, खुश अखलाक और सादगी पसंद शख्सियत के मालिक थे। आपने कौम की तरक्की और भलाई के लिए बेशुमार खिदमात अंजाम दी। आप शाह सकलैन एकेडमी ऑफ इंडिया के संस्थापक और सरपरस्त भी थे। उनकी बनाई हुई एकेडमी आज हिंदुस्तान ही नहीं बल्कि बाहर के देशों में भी कौम की फलाह व बहबूद के काम बखूबी कर रही है। मुमताज़ मियाँ साहब को उनकी खिदमात के हवाले से हमेशा याद किया जाएगा। इस मौके पर फातिहा में ककराला शरीफ के तमाम अजीज़ व अकारिब, मुअज़्ज़िज़ और समाजी लोग भी शामिल रहे। उत्तर प्रदेश का मशहूर व मारूफ ज़िला, नहायत क़दीम और तारीख़ी ज़िला बदायूं शरीफ, उसकी एक मरदुम खेज़ आबादी का नाम है ककराला शरीफ। ककराला शरीफ आज से तकरीबन 450 साल पहले आबाद हुआ। ककराला की बेशुमार खसूसियात में से एक ये भी है कि जब से बसा कायम हुआ तब से आज तक यहाँ के जो बाशिंदगान हैं उनका शजर नस्ब मौजूद है। उसी शजर नस्ब में एक अजीम शान शख्सियत हमारे हाजी मुमताज़ मियाँ साहब हैं, जिनके वालिद मोहतरम हज़रत शाह शुजाअत अली मियाँ रहमतुल्लाह अलैह, दादा हज़रत मौलाना शाह शराफत अली मियाँ रहमतुल्लाह ताला अलैह और दादा मियाँ रहमतुल्लाह ताला अलैह वालिद मोहतरम जनाब मौलवी ग़ुलाम मुस्तफ़ा खां साहब और उनके वालिद जनाब अहमद यार खां साहब, उनके वालिद जनाब मरहमत खां साहब। ये हाजी जी, बड़े हाजी साहब का ये शजर नसब है। हाजी साहब 15 मार्च 1950 को ककराला की सरजमीन पर आप पैदा हुए और उसके बाद इब्तदाई तालीम आपने हाफिज़ अब्दुल नबी साहब शराफती इस्लाम नगरी रहमतुल्लाह अलैह से हासिल की और जनाब मौलाना सैयद सखावत हुसैन साहब मदरसा पंजाबियान जामा मस्जिद बरेली से इन्होंने शुरू की फ़ारसी और उर्दू की तालीम हासिल की। हाजी मुमताज़ मियाँ साहब मुताला और दीनी एतबार से एक बहुत ही वसीउल मुताला शख्सियत थे और मैंने इसका बार बार तजुर्बा मुशाहदा किया कि सूरह यूसुफ के आप हाफिज़ थे और उसका तर्जमा भी आपको याद था। उसके साथ साथ तारीख़ और तारीख़ तसव्वुफ़ दोनों पर आपका अच्छा मुताला था। उसके अलावा मसाइल में एक चीज़ होती है इल्म मीरास, इल्म फ़राइज़, जिसके ज़रिए वर्सा और तरका और विरासत तकसीम की जाती है, जिसको इल्म मीरास, इल्म विरासत, इल्म फ़राइज़ बोलते हैं। हाजी मुमताज़ मियाँ साहब को इसमें बिलखुसूस मलिका हासिल था और मेरे साथ बैठकर हाजी साहब ने बेशुमार मरतबा ऐसे मसाइल को सुलझाया था और उन्हें हल किया था। इसके अलावा मदरसा बशीरिया जो ककराला में हज़रत बशीर हुजूर के नाम से चलता है, आप एक ज़माने में उसके बहुत शानदार
محتمم بھی رہے۔ اس زمانے میں بچوں کی دینی کتاب سرتاج الاسلام بھی آپ کی محنتوں سے لکھی گئی اور آپ کے ذریعے وہ شائع ہوئی۔ اس زمانے میں مدرسہ بشیہ کی تعلیم بہت معیاری اور پورے ضلع میں نہایت اس کا اچھا نام، اچھا کام ہوا کرتا تھا۔ 1970 میں حاجی ممتاز میاں صاحب نے فضل الرحمان اسلامی انٹر کالج بریلی سے BA کیا اور جون 1968 میں آپ کی شادی ہوئی۔ آپ کے 3 صاحبزادے ہیں، جناب انتخاب احمد صاحب ثقلینی، فیضاب احمد صاحب ثقلینی اور مستجاب احمد صاحب ثقلین، 3 صاحبزادیاں ہیں اور 6 بچے آپ کے ماشاءاللہ شادی شدہ ہیں۔ حاجی صاحب ایک بے باک، نڈر اور ککرالے کے قائد تھے اور مجاہد بھی تھے۔ ہم نے اپنی چھوٹی سی عمر میں حاجی صاحب کو دیکھا، چاہے ملکی اعتبار سے کوئی مسئلہ ہو یا گستاخی سے کسی نے اسلامی گستاخی یا اسلامی شخصیات کے بارے میں گستاخی کی تو آپ ہمیشہ سینہ سپر ہو جاتے تھے۔ اپنے جائز حقوق کی حصولیابی کے لیے یا کمزور طبقے کی حصولیابی کے لیے آپ ہمیشہ برسر پیکار رہتے تھے۔ افسران ہو، حکام ہو یا کوئی بھی ادھیکاری ہو، اس کے آپ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرتے تھے۔ ککرالہ کے قرب و جوار سے جب بھی کوئی مسلمان کمزور طبقے کے آتے تھے، ہمارے ہاں مسجد کی تعمیر یا دینی کام میں یہ الجھن ہے، تو آپ کہتے تھے کوئی آئے تو میرا نام لے دینا، جب تک میں ہوں تب تک یہ کام بغیر پرمیشن کے آپ نہایت شرعی اور ملکی قانون کے دائرے میں کیجیے۔ اس طریقے سے ککرالہ اور قرب و جوار کے لوگوں کے لیے حاجی جی کی ذات ایک بہت غنیمت تھی اور بڑی اہمیت آپ نے یہ کام کیے۔ جلوس حضرت شاہ شجاعت علی میاں رحمۃ اللہ علیہ کے بعد جلوس محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ قیادت بھی فرماتے تھے۔ ککرالہ کے تمام احتجاجی جلوس اور جلسوں کی صدارت اور قیادت حاجی ممتاز میاں صاحب کرتے تھے۔ اس طریقے سے حاجی صاحب نے بے شمار حضرت شاہ ثقلین اکیڈمی کے آپ تاعمر چیئرمین رہے اور اس کی آپ نے پورے ہندوستان میں شاخیں قائم کی۔ اکیڈمی کے پلیٹ فارم سے آپ نے نہایت ملی، سماجی، تحریکی خدمات انجام دی، جس کا دائرہ بہت وسیع ہے اور بہت تفصیل ہے۔ اس طریقے سے یہ ککرالہ کے عظیم الشان شخصیت جو ہم سب کے دلوں کے لیے بہت عزیز تھے اور تمام کمزور طبقے کے لوگ اور مسلمان پورے علاقے کے ہر طریقے کے ہر طبقے کے کمزور لوگوں کے لیے آپ کی شخصیت ایک سہارا تھی اور حضرت ممتاز میاں صاحب کے جانے سے ایک اچھے رہنما، ایک نہایت مضبوط قائد، ایک بے باک نڈر شخصیت سے ہم لوگ محروم ہو گئے ہیں۔ اللہ تعالی ممتاز میاں صاحب ایک ایسی شخصیت تھے جن کے اوصاف گنا پانا نہایت مشکل ہے۔ ان کے اندر جو میں نے خوبیاں دیکھی، چونکہ 1981 میں حضرت پیر و مرشد محمد ثقلین میاں مدد ذلہ النورانی سے بیعت ہوا، اس کے بعد سے ہی تعلق رہا اور حاجی ممتاز میاں صاحب کے ساتھ ہمارے بہت سارے سفر ہوئے۔ ان کی جو ایک خاص چیز تھی وہ یہ کہ کسی کا دل نہیں توڑا کرتے تھے اور سب کے ہی کاموں میں حتی الامکان وہ کوشش کیا کرتے تھے کہ ہم سے کام ہو جائے اور اس کی پریشانیاں دور ہو جائیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے جو کام انجام دیے ہیں، حضرت شاہ ثقلین اکیڈمی آف انڈیا کے نام سے جو تنظیم بنی ہے، اکیڈمی بنی ہے، تو اس میں جو انہوں نے کام کیے، جس کی شاخائیں بمبئی، بھوپال، جھانسی، دلی، مراد آباد، جھارکھنڈ، متعدد صوبوں میں، متعدد جگہوں پر، متعدد شہروں اور قصبوں اور دیہاتوں میں بھی اس کی شاخائیں پھیلی ہوئی ہیں، اور جس کو انہوں نے اس انداز سے رہبری کی کہ ہر جگہ ایک کہنا چاہیے کہ خدمت خلق ہو سکے اور غریب بچیوں کی شادیاں ہو سکے، غریب بیواؤں کو مشینیں دی جا سکے اور ان کے تمام مسائل حل کیے جا سکے۔ اس کام میں انہوں نے پوری زندگی صرف کی۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ حاجی ممتاز میاں صاحب کے والد گرامی حضرت شاہ صوفی باصفا حضرت شجاعت علی میاں رحمۃ اللہ تعالی علیہ، جن کے اندر یہ 3 خاص چیزیں تھیں کہ وہ بہترین شاعر بھی تھے اور بہترین ولی بھی تھے اور معاملہ بندی کا بھی ان کے اندر بڑی صلاحیتیں تھیں، مطلب ایک دوسرے کو ملانا اور جو بھی مسائل ہیں ان کو حل کرنا۔ تو یہ تینوں ہی چیزیں جو ہیں حضرت شجاعت میاں رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے تینوں فرزند ارجمند میں تقسیم اللہ تعالیٰ نے کر دی۔
हज़रत पीर व मुर्शिद मोहम्मद सकलैन मियाँ मद्दज़िल्लहुल नूरानी के विलायत के मामलात देखे जाएं तो जिसकी मिसाल नहीं मिलती। इसी तरह से हाजी मुमताज़ मियाँ साहब की जो मामला बंदी और खिदमत खल्क़ का जज्बा, ये भी उनके जैसा देखने में नज़र नहीं आता। हज़रत मुंतखब अहमद नूर साहब ककरालवी, जिनकी शायरी का जवाब नहीं। बहरहाल तीनों ही ये खुसूसियात जो हैं वो तीनों ही फ़र्ज़ंद अर्जमंद में तकसीम कर दी गई, और मुझे इस बात से बड़ा खुशी है और बड़ी मसरत महसूस करता हूँ कि मुझ जैसे खाकसार को हज़रत पीर व मुर्शिद शाह मोहम्मद सकलैन मियाँ मद्दज़िल्लहुल नूरानी। देखिए, आज हम जो इस वक्त मज़ार मुबारक हज़रत शाह शुजाअत अली मियाँ रहमतुल्लाहि तआला अलैह पे हम सब लोग हाज़िर हुए हैं। आज मुमताज़ मिल्लत हमदर्द कौम व मिल्लत अलहाज हुज़ूर मुमताज़ मियाँ साहब क़िबला के चहल्लुम की फातिहा के मौके पर हम यहाँ पर हाज़िर हुए हैं। यूँ तो हुज़ूर मुमताज़ मिल्लत अलहाज मुमताज़ मियाँ साहब क़िबला की बेशुमार हमदर्दियाँ रहीं कौम के साथ, मगर जब भी कभी मिल्लत का कोई काम आया तो हुज़ूर मुमताज़ मियाँ साहब पेश रहे। किसी भी तरीक़े की कोई परेशानी दो तो हुज़ूर मुमताज़ मियाँ साहब कौम के हर वक्त साथ रहे और मिल्लत का दर्द सुनते रहे। आज उनकी कमी हमें बहुत महसूस हो रही है, और जब भी कभी भी किसी ने भी आपको याद किया, चाहे बज़रिया फ़ोन या किसी तरीक़े से आपको याद किया, तो आपने उसकी फ़ौरन जाकर हर तरीक़े से मदद फरमाई। हज़रत शाह सकलैन अकेडमी ऑफ इंडिया के आप सरपरस्त थे, और आपने बेशुमार उसमें उसकी पूरी कारकर्दगी निभाई, और आज हम सब लोग यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं। आज उनकी कमी बहुत ज़्यादा महसूस हो रही है। अल्लाह ताला उनके दर्जात को बुलंद फरमाए। आमीन।